Ya Ali Madad. Otherwise, write Abu Ali Missionary, wise number 20, recorded by Mehendi Momin. 4th of September 1990, Wise in Don Mill Jamaat Khana of Toronto. علی مدد دیندارو، آواز شروع کروں اس کے پہلے میں بہت خوشی ظاہر کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ خوبصورت جماعت خانہ آپ نے بنوایا، مولانا مدد کی اس کی عبادت کے لیے، نور کی پراپتی کے لیے آپ نے جس طرح یہ خوبصورت مکان بنایا، مولا آپ کے دلوں کو اس سے بھی زیادہ خوبصورت بناوے۔ اللہم صلی علی محمد المصطفیٰ وآل محمد المصطفیٰ الی قیامہ۔ ہے جی سچا سایاں کو نسدن سے ہر دل محلے وہ وویک وچار تو جڑے جو پورن جو من چاہو پیا جی سو جو من چاہو پیا جی سو تو گنان درشت جاگ جی مولانا حضر امام پہ صلوات پڑھو۔ اللہم صلی اللہ محمد۔ دین و دنیا میں مولا آپ کے اوپر ہمیشہ اپنی خوشیاں برساتا رہے، آپ کو اپنا نور عطا کرے۔ سچا سائیاں کو نصف دن سوے ہو، نصف دن اس کو کہتے ہیں کہ ایک دن بھی اس میں ناغا نہ ہو، ایبسنٹ نہ ہو، اور وویک وچار دل میں لے ہو۔ نارملی ہم لوگ وویک کہتے ہیں مینرز کو، تو بڑا آدمی اپنے گھر میں آوے، کوئی بزرگ ہوئے، عزت والا ہوئے، تو ہم اس سے وویک کرتے ہیں، اچھے مینرز کرتے ہیں، اس کو بٹھاتے ہیں، عزت سے بلاتے ہیں، اس کو کچھ بھی کھانا پانی مہمانی آفر کرتے ہیں، لیوے نہ لیوے اس کی خوشی، مگر یہ ہمارے مینرز ہوتے ہیں۔ لیکن وویک کا ایک اور مطلب بھی ہے، ویسے وویک کے بہت مطلب ہے، یہاں جو مطلب ہے وویک کا وہ ہے ڈسپلن۔ مینرز بھی ڈسپلن میں آتا ہے۔ وویک وچار، اپنے وچاروں کو ڈسپلنڈ کرو، اپنے وچاروں کو ٹریننگ دو، اپنے وچاروں کو سیدھا کرو، اپنے وچاروں کو سچائی پہ لگاؤ، اپنے وچاروں کو پوتر کرو، اپنے وچاروں کو اس خدا کے ساتھ لگاؤ
کہ जिसने हमें जिंदगी दी, हमारे ऊपर नियामतें उतारी। ये सब मतलब विवेक में आते हैं। खुदा ताला कुरान पाक में फरमाता है, जरा तुम आसमान की तरफ और जमीन की तरफ देखो कि खुदा की खुदाई में तुमको कहीं गड़बड़ दिखती है। लाखों साल से चांद, सूरज, सितारे और ये हमारी जमीन भाग रहे हैं, अपनी गति पे चल रहे हैं, अपने ऑर्बिट के ऊपर चल रहे हैं, रोटेट हो रहे हैं, दौड़ रहे हैं, और इसके अंदर जो कुछ भी है उसका भी खुदा ने जो लॉ बना रखा है, हर शय अपने लॉ के ऊपर चल रही है। यह डिसिप्लिन है। हमारा बदन देख लो, कुछ न कुछ जरूर यहाँ मेडिकल मैन बैठे होंगे, बाइयां भी होंगी जिन्होंने मेडिसिन पढ़ी है। हमारा सारा बदन एक सैंपल है डिसिप्लिन का, सारा बदन। हमारे हाथ पांव हमारे ब्रेन के ऑर्डर के ऊपर चलते हैं। अगर इच्छा भी होती है हाथ उठाओ, मन में इच्छा है हाथ उठाओ, लेकिन जब तक कि वो ऑर्डर रिलीज नहीं हुआ हमारा हाथ नहीं उठेगा। पांव उठाओ, मगर जब तक ऑर्डर पांव को रिलीज नहीं होगा तब तक पांव नहीं हिलेगा। जब इंसान के नर्वस सिस्टम में और इंसान के ब्रेन के अंदर के जहां से इंसान की सोच विचार और ऑर्डर इशू होते हैं, इनके अंदर अगर कोलैबोरेशन नहीं होगी तो इंसान जो है वो बीमार होता है। और यही कारण है कि उस आदमी के ब्रेन के जो मैसेजेस हैं नर्वस सिस्टम के थ्रू पहुंचते नहीं। इसको कहते हैं लकवा, पैरालिसिस। पार्किंसंस डिजीज भी यही है, एक फैमिली है उसकी। पार्किंसंस डिजीज के अंदर कोई डिसिप्लिन नहीं रहता, कंट्रोल नहीं रहता लिम्स के ऊपर। अगर हाथ पे हैं तो हाथ कांपते रहते हैं, और अगर पांव में है तो पांव कांपते रहते हैं। कभी गर्दन हिलती रहती है, कभी सिर हिलता रहता है सारा, आंखें हिलती रहती हैं। पार्किंसंस डिजीज होवे या पैरालिसिस होवे, ये वो बीमारियां हैं कि जिसके अंदर इंसान के बदन में से डिसिप्लिन और कोलैबोरेशन टूट गया। यही हाल हमारे रूह और आत्मा का है। हमारा जो बदन है वो एक बहुत अच्छा डिसिप्लिन का नमूना है। जरा उसके अंदर अगर फर्क हो गया हम बीमार पड़ जाते हैं। खाने पीने के अंदर अगर फर्क पड़ गया हम बीमार पड़ जाते हैं। नींद में फर्क पड़ गया हम बीमार पड़ जाते हैं। हमारी हेल्थ जो है वो तभी ठीक रहती है कि जब उसके तमाम जो लॉज हैं वो पाले जाएं। आपने एक ब्रांड न्यू गाड़ी ली, अब वो गाड़ी मिस करती है, पर्टिकुलरली हाई स्पीड के ऊपर। उसको जो स्मूथनेस के साथ चलना चाहिए वो नहीं। अभी मिस के बहुत कारण है। मैं कोई मोटर मैकेनिक नहीं हूं, लेकिन जो कुछ भी पढ़ा है या अपने अनुभव से सीखा है, एक जरा सा कचरा अगर कार्बोरेटर में घुस गया, माइक्रोस्कोपिक भी अगर चला गया, तो लो स्पीड के ऊपर शायद वो इतनी तकलीफ ना देवे, लेकिन हाई स्पीड के ऊपर तकलीफ देगा। एक टायर खराब है तो आप मुसाफरी नहीं कर सकते। अगर ब्रेक्स अच्छी नहीं है तो हाल क्या होगा। अगर स्टीयरिंग ठीक नहीं है तो देख लो कितना डेंजर है। हर चीज जब तक के ऑटोमोबाइल के अंदर बराबर नहीं, तब तक उसको चलाने का लुत्फ भी नहीं और सलामती भी नहीं। हर शय का कुछ न कुछ डिसिप्लिन है। थोड़ा सा डिसिप्लिन अपने घर में देखो। हमारा एक सिटिंग रूम है, लाउंज कहते हैं, एक किचन है, बेडरूम है, बाथरूम है। अगर हमारे घर का ये अरेंजमेंट बराबर मैनरफुली या डिसिप्लिन तरीके से नहीं रखा गया तो हाल क्या होगा। आप कुछ किचन की चीजें इधर लाउंज में रख दो, खाना पकाना बेडरूम में शुरू कर दो, और कोई बाथरूम में जाके खाना शुरू कर देवे, हंसी आएगी ना। हर चीज अपनी जगह के ऊपर है। अगर उसके अंदर गड़बड़ हो गई तो मामला बिगड़ जाता है। यह डिसिप्लिन मजहब में बहुत जरूरी है। यह डिसिप्लिन इंसान की जिंदगी में बहुत जरूरी है। हमारी फैमिली के अंदर अगर डिसिप्लिन नहीं तो हमारे बदन में भी डिसिप्लिन नहीं, दिमाग में नहीं, हमारी आत्मा के ऊपर भी उसका बुरा असर पड़ता है।
घर के अंदर बाप है, माँ है, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, अलग अलग हमारी फैमिली के अंदर जो लोग रहते हैं। आमतौर पे आज हमारी हालत ये हो गई कि माँ बाप साथ नहीं रहते, भाई भाई साथ नहीं रहते। हजरत इमाम हमको गए 36 बरस से ये पुकार करते चले आते हैं। 36 बरस से, मैंने 36 बरस इसलिए कहे हुए हैं 33 इयर्स, लेकिन मौलाना हजरत इमाम 1956 में, बल्कि 54 में मडगास्कर गए थे 3 साल पहले। प्रिंस अमीन इनके साथ थे। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह का सल्लल्लाहु अलैहि का एक तालिका लेके गए थे और वहां मौलाना ने डिसिप्लिन के ऊपर जमात को अपने दादा श्री की तरफ से फरमान किया था। और बाद में एक आदमी ने कुछ ज्यादा सवाल जवाब दिए तो माँ बाप फरमाया कि तुम खुदा को बिलीव करो, यानी खुदा को मानो। खुदा को मानने से हमारे अंदर वो सारी अच्छाइयां आती हैं कि जो खुद खुदा के अंदर है। खुदा ताला प्रॉमिस करता है तो तोड़ता नहीं, खुदा किसी से ऊपर जुल्म नहीं करता, खुदा किसी से बुरा बदला नहीं लेता। अगर मुआफी मांगते हैं तो रहम में बख्श देता है, हमेशा सबके ऊपर दया करता है। खुदा के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनमें से जितने बन सकते हैं वो एट्रीब्यूट्स हमको अख्तियार करने चाहिए। ये भी एक डिसिप्लिन है हमारे ख्यालों में, हमारे विचारों में। जब तक कि यूनिटी, डिसिप्लिन, मैनर्स और जिसको हम एटिकेट कहते हैं वो नहीं आता, दीनदारों हमारी जिंदगी फलती नहीं। हम इस दुनिया में आए, खुदा ने हमें भेजा है, हम अपनी मर्जी से नहीं आए, हमको भेजा गया है। भेजा गया है तो हमें कुछ काम के लिए, कुछ ड्यूटी के लिए भेजा गया है। वो हमारी ड्यूटी ये है कि अगर मैंने कुछ गुनाह किए हैं तो मुझे उसकी सजा मिलती है, तो सजा को पूरा करना भी एक ड्यूटी है। इसलिए जो दुख मुझे आते हैं, अगर वो दुख मैंने आराम से, खुशी से कबूल किए तो ये एक डिसिप्लिन है। लेकिन जो अगर मैंने अपने दुखों के ऊपर रोना व्यावाला शुरू कर दिया तो ये एक किस्म का द्रोह है। द्रोह कहते हैं रिबिलियन। वो आदमी जो राजा की या जज की दी हुई सजा के ऊपर गड़बड़ करता है, मारधाड़ करता है, उसकी सजा बढ़ जाती है। लेकिन अगर कोई गुनहगार को, कोई क्राइम किए हुए आदमी को कुछ सजा दी जाए और वो राजी खुशी से कबूल करके अच्छा बिहेवियर करे तो उसकी सजा घट जाती है। जो बिहेवियर है दैट इज इटसेल्फ ए पार्ट ऑफ डिसिप्लिन। हमारे मैनर्स, हमारे बिहेवियर, हमारे विचार, और विचार जब हम इंसान अपनी खुदा की बताई हुई रास्ते के ऊपर, उसकी बताई हुई जो कुछ भी गाइडेंस है उसके ऊपर जो बराबर चलता है तो आहिस्ता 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 उसके विचारों में फर्क आता जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए। आप में से जो पढ़े लिखे लोग हैं उन्होंने जरूर कुछ न कुछ इस्लाम की हिस्ट्री पढ़ी होगी, और इस्लाम की जो हिस्ट्री है वो हमारी इस्माइली हिस्ट्री है। ऐसा नहीं समझना कि इस्लाम की हिस्ट्री हमारी हिस्ट्री से जुदा है, बल्कि इस्माइली हिस्ट्री जो है वो इस्लाम की हिस्ट्री का एक पार्ट है। और हर एक इस्माइली को यह फर्ज है कि वो अपने मजहब की हिस्ट्री से वाकिफ हो। यही बात के ऊपर इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने 1934 के अंदर, 34 के अंदर जब बॉम्बे तशरीफ लाए, उसके 2 बरस के 3 बरस के बाद गोल्डन जुबली बनाई गई। 33 की आखिर में और 34 की जनवरी फरवरी में इमाम जब हिंदुस्तान में तशरीफ लाए तो मौला नॉर्थ में भी गए, पंजाब में गए, आगरा, कानपुर, कलकत्ता वगैरह की भी मुसाफरी की। एक दिन इमाम ने चुनारा मोहम्मद ए चुनारादी मोहम्मद जान मोहम्मद चुनारा, जो इस्माइली प्रेस के मैनेजर थे और दी इस्माइली पेपर जो वीकली निकलता था उसके वो एडिटर थे,
اعلیٰ درجے کا مومن شخص تھا وہ. الحمدللہ اس کی اولاد آج بھی پاکستان میں اپنے باپ کے نقش قدم پہ چل کے امام کی خدمت میں موجود ہے. ماں باپ نے چنارا کو بلایا. حضرت امام کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ تم اماموں کی ہسٹری لکھو. کہتا مولا ہم نے کوشش تو کی ہے مگر بہت سا میٹیریل ہمارے ہاتھ میں آتا نہیں. مولا فرمایا کہ ایوانوں سے تھوڑی مدد لو اور میں بھی تمہیں کچھ کتابیں دوں گا. تو کچھ کتابیں مولا نے علی محمد جان محمد چنارا کو دی. 2.5 برس کی محنت کے بعد 800 پیج کی کتاب لکھی گئی جس کا نام رکھا گیا نور المبین. یہ نام بھی سلطان محمد شاہ نے دیا. نور المبین اصل میں گجراتی میں لکھی گئی لیکن ساتھ ساتھ وہاں ایک ہمارے ایرانی دوست تھے آغا محشر شیرازی. وہ ادھر اسماعیلی پریس میں کام کرتے تھے تو اس نے اردو میں بھی لکھی. اردو کی کتاب لگ بھگ 1000 پیج کی ہے. اس کی گیٹ اپ زیادہ اچھی ہے گجراتی ایڈیشن سے. کئی برسوں کے بعد چنارا کے گزر جانے کے بعد ہمارے مشنری صوفی نے جعفر علی صوفی نے اس میں تھوڑا سا ٹھیک ٹھاک کر کے لینگویج کو تو نیا ایڈیشن چھاپا تھا جو 2 والیوم میں چھپا. 1936 میں ابھی تک گولڈن جوبلی ہوئی نہیں. گولڈن جوبلی کی تاریخ 21 تھی جنوری کی 21 مگر مولا نے فرمان کر کے 2 دن پہلے کر دی اور 19 جنوری کو امام کی پولاویدی گولڈ کے اندر ہو گئی. اور اسی رات کو یعنی 19 کی رات کو کنگ جارج 5 گزر گئے. مگر اس کے پہلے جب یہ کتاب تیار ہو گئی اور سب سے پہلی کتاب مولا کے پاس پیش کی, مولا بہت خوش ہوئے اور کتاب لے کے اپنے بنگلے سے موٹر میں جب حسن آباد دیدار دینے کے لیے آئے تو ماں باپ نے کتاب منگائی گاڑی میں سے اور کتاب کو پکڑ کے ماں باپ فرمایا دیکھو یہ نور المبین ضرور پڑھو, ضرور پڑھنا. اس میں اماموں کی تاریخ ہے, اپنے مذہب کی اسپرٹ ہے. یہاں تک کہ بیت الخیال کے اندر یہ فرمان کیے کہ تم یہ نور مبین ضرور پڑھنا, تم کو پتہ لگے کہ بیت الخیال کیا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ آپ میں سے کتنوں نے نور مبین پڑھی ہے. افسوس یہ ہے کہ گجراتی پڑھنے والے گھٹتے گئے, صرف بڑی بزرگ لوگ رہ گئے. اس لیے اس کے 1-2 ایڈیشن چھپے اور بعد میں اب تو نور مبین ملتی بھی نہیں. مولانا سلطان محمد شاہ نے اس کے اوپر بڑا زور دیا. کیوں دیا؟ تاکہ ہمیں اپنی ہسٹری سے پتہ لگے. اگر آج کسی کو یہ معلوم ہو جائے کہ آج سے لگ بھگ 300-400 پہلے برس میرا دادا جو تھا وہ کسی ریاست کا راجا تھا اور اس کو اس بات کا ایویڈنس مل جائے تو اس آدمی کی حالت کیا ہو جائے, اس میں فخر پیدا ہو جائے. اس کا ایسا ہوگا کہ میں کوئی معمولی آدمی نہیں ہوں. باپ داداؤں کی ہسٹری کو بھی جاننا ضروری ہے کہ میرے باپ داداؤں نے کیا کام کیے. وہ اولاد کے جو اپنے باپ داداؤں کے اچھے کام کو یاد کر کے اور ان کو فالو کرتی ہوئی ہے وہ ہماری اسماعیلی ہسٹری کے اندر بہت نامچین چیزیں ہیں, نامچین ہستیاں ہیں اور ایسی ہستیوں کی قدر کرنی چاہیے. مومنوں ہم کو ایک اور چیز سیکھنی چاہیے اور وہ سیکھنی یہ ہے کہ ایک دوسرے کی قدر کرو, ایک دوسرے کی قدر کرو. اس میں جلاپا کرنے کی کوئی بات نہیں, بلکہ اگر آپ لوگوں کی قدر کرو گے ہو سکتا ہے کہ آپ کی اولاد کی مولا قدر کروائے گا. قدر کرنا تو خود خدا تعالیٰ کی صفت میں ہے اور خدا تعالیٰ کی صفتوں میں یہ قدر کرنے کا ایک لفظ بھی ہے. خدا تعالیٰ اس نے اپنے ناموں میں ایک نام رکھا ہے قدر کرنے والا اور وہ نام ہے الشکور. الشکور قدر کرنے والا.
خدا تعالیٰ کے ناموں کی اگر تم آپ اسٹڈی کرو دن دھڑا تو اس میں کتنے کتنے بھید نکل جاتے ہیں. وہ پروردگار کہتا ہے کہ ایٹم جتنی بھی اگر تم نیکی کرو گے تو برباد نہیں ہوئے گی. ایٹم تو آنکھ سے دکھتا نہیں. ایک جگہ رائی کے دانے جتنی نیکی کا ذکر کیا ہے کہ رائی کے دانے جتنے ابھی اچھا کام کرو گے برباد نہیں ہوئے گا. یہ قدردانی ہے. اگر آپ کا کوئی خدا نہ کرے کوئی دشمن ہے اور اس نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو آپ اس کو بھی ایک دفعہ مبارک ضرور دو. دشمن کی بھی قدر کرو کیونکہ دشمن کی قدر کرنا آپ کی بڑائی ہے اور اس کے اوپر اس کی بڑی اچھی چھاپ پڑے گی. خدا تعالیٰ کے ناموں میں یہ جو نام الشکور ہے حقیقت میں انسان اگر اس کا ورد کرتا ہے تو اس کے اندر یہ چیز آتی ہے. جس طرح خدا کی صفت ہے کہ وہ قدردان ہے اسی طرح سے مومن بھی قدردان ہے. میں اس موقع کے اوپر رہ نہیں سکتا ان والنٹیئرز کے لیے, ان لوگوں کے لیے, ان بھائی بہنوں کے لیے کہ جنہوں نے اس جماعت خانے میں بنانے کے لیے یا تن کی مدد کی ہے یا پیسے کی مدد کی ہے یا کوئی اور طریقے سے مدد کی ہے. کسی نہ کسی طریقے سے مدد کی ہوئی ہے. اگر آپ نے اس میں ایک اینٹ بھی لگائی ہے تو وہ ایک اینٹ بھی آپ کی قدردانی کے لیے اس پروردگار کے دربار کے اندر ایک وٹنس ہوئے گی. رسول اکرم مکہ چھوڑ کے ہجرت کر کے جب ادھر آئے تو نبی کریم نے پہلی مسجد بنائی. اس پہلی مسجد کے اندر حضور خود بھی پتھر اٹھا اٹھا کے لاتے تھے. تو اصحاب کہتے تھے کہ یا نبی آپ چھوڑ دو ہم بیٹھے ہیں. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن میں ایسا بیٹھا رہوں تو تم کو ایسا ہوگا کہ میں نکما ہوں. میں نکما نہیں ہوں. بھلے 2-3 پتھر ہی صحیح لیکن کچھ لگائے ہیں. ہمارے ہاں ایسی بہت سی چیزیں بنتی ہیں, بہت سی چیزیں غیروں میں بنتی ہیں جس میں سے ہم لیسن لیتے ہیں. کل دوپہر کو کل میں سدبری میں تھا. مشنریوں کی بھی ہیل چارج جماعت کو خبر ہونی چاہیے. اس میں میری کوئی بڑائی کی بات نہیں ہے. بڑائی تو اس مولا کی ہے کہ میں جس کے گھر کا کتا ہوں, مالک کے پاؤں کے پاس مالک جس طرح کافی وغیرہ پیتا رہتا ہے, چھاپا پڑتا رہتا ہے, کتا اس کے پاؤں پہ پڑا رہتا ہے. میں مولا کو کہتا ہوں کتا سمجھ کے بھی پاؤں کے پاس پڑا رہنے دے. کل سدبری کے مسلمانوں نے مجھ کو انوائٹ کیا تھا جس کی وجہ سے خاص طور پہ میں وینکوور سے آیا. میرا یہ پروگرام ان کی وجہ سے ہوا. میں نے وہاں جا کے ان کو اسلام کی یونٹی کے اوپر انگلش میں لیکچر دیا. ادھر موسٹلی ٹرکش مسلمان ہیں, لیبانیز ہیں, ایرانی ہیں, عراقینز ہیں, موروکن ہیں اور ٹیونیشینز ہیں. بھائی عورت مرد بچے وغیرہ سب آئے تھے. نماز بھی پڑھی ان کے ساتھ, ان کو لیکچر بھی دیا. بعد میں انہوں نے ایک لنچ کی طرح رکھا تھا. بہت خوش ہوئے, بے انتہا خوش ہوئے. اب وہ ایک مسجد بنانے کے لیے, ان کے پاس مسجد ہے نہیں, ایک چھوٹا سا روم ہے, اس کو انہوں نے مسجد کے طور پہ کچھ 3-4 سال ہوئے یوز کرتے ہیں. اب ان کا خیال ہے مسجد بنائی جائے. 70-80 آدمی ہیں مسلمان. میں ان کو دعا دے کے آیا ہوں کہ انشاءاللہ جب یہ سینچری ٹرن ہوئے گی یعنی سن 2000 تک یہاں 400-500 مسلمان ہو جائیں. خدا کرے ایسا ہوئے. بہت خوش ہوئے. مسجد کے فاڑے کے اندر جب وہ فاڑا کرنے کے لیے نکلا تو چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی, کسی نے $1, کسی نے $10, کسی نے $100, وہاں اسی وقت کھڑے کھڑے لگ بھگ $550 کا فاڑا ہوا. کسی نے $100 دیے, کسی نے 1 دیا. اس نے 1 کیوں دیا خدا جانے اور وہ جانے, مگر دیا. یہاں بات پیسے کی نہیں تھی, یہاں بات نیت کی تھی اور حب کی تھی. رقم بڑی چیز نہیں ہوتی, بڑی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ نیت ہوتی ہے. حضرت جیسس عیسیٰ نبی
وہ اسی طرح سے کچھ کھڑا کرنے کے لیے، چندہ جمع کرنے کے لیے، کوئی نیک کام کے لیے انہوں نے اعلان کیا. ایک آدمی نے اس زمانے کا 10,000 کوئنس دیے، ڈالر سمجھ لو، روپیہ سمجھ لو. اس نے 10,000 کی رقم دی. کسی نے کم دی، کسی نے ادھر دی. ایک عورت آئی، نبی کے سامنے کھڑی ہو کے اس نے اپنی پچھیڑی میں سے وہ زمانے کے 2 پیسے نکالے، اور وہ 2 پیسے جیسس کو، عیسیٰ علیہ السلام کو دے کے کہتی ہے آپ مہربانی کر کے یہ میری ناچیز چیز قبول کرو. اس کو ایسا تھا کہ جہاں 10,000 اور سینکڑوں روپے جمع ہو رہے ہیں وہاں میرے اس کی کیا قیمت. شاید عیسیٰ نبی نہ کر دے تو کہ اتنی چھوٹی رقم نہیں چاہیے، تو اتنی عاجزی سے کہتی ہے کہ حضور میری یہ چھوٹی سی چیز آپ قبول کر لو. عیسیٰ نبی اٹھے، 2 پیسے لے کے ایسا اٹھایا، سب کو دکھا کے فرمایا یہ 2 پیسے جس نے 10,000 دیے ہیں اس سے زیادہ ہے. تو کچھ لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے. کرٹیسائز کرنے کے لیے صرف ابو علی کی باتوں میں لوگ نہیں آتے، نبیوں کی باتوں میں بھی آتے ہیں. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. ہر نبی کے زمانے کے اندر ان کی باتوں میں کرٹیسائز کرنے والے ہوتے ہیں. ابو علی کس کا باپ کی مولی. جب کچھ لوگ آپس میں باتیں کرنے لگے تو عیسیٰ نبی کہتے ہیں خاموش. دیکھو جس نے 10,000 دیا ہے اس کے پاس اتنی ملکت ہے کہ 10,000 شاید اس کے لیے معمولی چیز ہے، 1 ٹکے کے برابر ہے. لیکن اس بوڑھی کے پاس 2 ہی پیسے تھے، اس نے تو 100% دیے ہیں. اس نے تو 1 ٹکا دیا یا 5 ٹکا دیا ہے اپنی ملکت کا، لیکن اس بوڑھی نے 100% دیے ہیں. بوڑھی کے 2 پیسے کا ذکر کر کے میرا خیال پیچھے چلا گیا. 34 کو کتنے برس ہوئے؟ 56 ایئرز ہوئے. 56 برس پہلے مولانا امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ کانڈی محلے کے جماعت خانے کے اوپر یعنی بنگلی میں، آج اس کا نام کریم آباد ہے، وہاں مولا دست چماتے تھے. حضرت امام نے دست چمانا چھوڑ دیا ہے. دھنی جانے کیوں چھوڑا، لیکن میں نے ایک دن کہا، پوچھا تھا، میں بولا مولا امام سلطان محمد شاہ دست چماتے تھے، کچھ جواب نہیں دیا. کچھ جواب نہیں دیا. ہنس پڑا، میری طرف دیکھ کے ہنستے رہے، کچھ جواب نہیں دیا. دھنی ہے، مالک ہے. میں تو دعا کراتے وقت مکھی کا ہاتھ چوم لیتا ہوں اور یہ سمجھ کے کہ حضرت امام کا ہاتھ چوما ہے. یہ میری دست بوسی ہے. دست بوسی کوئی ہمارے مذہب کا پرنسپل نہیں ہے. دست چومنا لازم بھی نہیں ہے. مولانا حسن علی شاہ ماباب جب ہندوستان میں آئے تو لوگ جاتے تھے. آپ کبھی مسلمانوں میں گئے ہو؟ جاؤ کسی دن، کوئی بہت بڑا عالم آیا ہوگا نا، اس دن آپ جاؤ. جب وہ واز کر کے نیچے بیٹھتا ہے تو لوگ چاروں طرف سے مکھیوں کی طرح بھاگ کے آتے ہیں اس کا ہاتھ چومنے کے لیے، وہ عالم کا ہاتھ چومنے کے لیے. میرے ساتھ مت کرنا ایسا، میں ہاتھ دوں گا بھی نہیں. وہ کیوں کرتے ہیں کہ اس نے خدا تعالیٰ کیا علم دیا، اس کو عزت دیتے ہیں. تو مولانا حسن علی شاہ ماں باپ جب آئے، یہ ایک بزرگی کی عزت ہوتی ہے. ہمارے ہاں یہ چیز ہے، بھائیاں ایک دوسرے کو ہاتھ دیتی ہیں، چومتی ہیں. لیکن جو چھوٹے ہیں، کبھی کبھی 12-14 برس کے لڑکے لڑکیاں آتے ہیں، ہاتھ چومتے تو پھر ہم کو دیتے ہیں، بولے تم بھی چومو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بزرگوں کا ہاتھ چومو، اپنا ہاتھ چوماؤ مت. کہ حسن علی شاہ ماں باپ کے حضور میں جا کے مکھی کا مڑیا گئے، خلعت پیش کی، مولا کو سلام کیا، اور جب ہی مولا نے ایسا ہاتھ دیا، ہاتھ لے کے انہوں نے چوم لیا، آنکھوں کو لگایا. اس کا طریقہ یہ ہے کہ مولا کا ہاتھ لے کے ہم پہلے آنکھوں کو لگاتے ہیں پھر اس کو چومتے ہیں. یہ ایک عزت اور ادب ہے. ہم انگلش میں کہتے ہیں ٹو پے ہومیج. مذہب کا پرنسپل نہیں ہے.
हजरत इमाम पसंद नहीं करते हाथ चूमना, बहुत से रीजन हो सकते हैं। और सुल्तान मोहम्मद शाह ने हाथ चुमाना बंद कर दिया इसलिए कि एक आदमी को सर्दी हुई थी, नाक बहती थी, उसको जाना नहीं चाहिए। मगर जब मौला का हाथ चूमने गया तो नाक में से पानी निकल के मौला के हाथ पे पड़ गया। मौला फरमाया है दोज़खी। उसी वक्त पांव पे गिर के माफी मांगी, लेकिन मौला ने उस दिन से हाथ चुमाना बंद कर दिया। और जब मौला के हुजूर में हम जाया करते थे दस्तबोसी के लिए, तो नीचे हाथ साबुन से धो के फिर ऊपर जाया करते थे। बात यह है कि दिन ब दिन इज्जत और तौकीर और रिस्पेक्ट घटती गई। अच्छा हुआ हजरत इमाम ने ये बंद कर दिया, नहीं तो मालूम नहीं कोई सिगरेट वाला जाता तो क्या करता। और ऐसा बात बनी भी है 66 के अंदर। 62 में हजरत इमाम जब एक जमात में गए, मैं वो जमात का नाम जानबूझ के नहीं देता, तंजानिया में कि केनिया में, लेकिन अफ्रीका की एक जमात में माँ बाप गए, छांटा देते थे, बैयत का छांटा। और एक आदमी जब आया तो वो बाहर ही सिगरेट पी के आया, तो कपड़ों में से इस तरह सिगरेट की बास आती थी कि जैसे कि परफ्यूम छांटी होवे तो कैसे आदमी निकले तो परफ्यूम की बास आती है। जब वो नजदीक आया और सिगरेट की बास से दिमाग फिर गया, माँ बाप ऐसा पीछे हो गए। उसको सब बोलते हैं कि तुम जाओ गुस्ल करके आओ, छांटा नहीं दिया। और उसके बाद साहब ने बहुत जगहों के ऊपर फरमान किए सिगरेट के लिए। हमारे अंदर वो अदब, हिश्मत, वो रिस्पेक्ट वो निकल गई है। इसके लिए इमाम में भी तब्दीलियां आ गई, इस तरह से बदला देते हैं। तो उस दिन सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि भाइयों की दस्तबोसी का दिन था। और जब वो वाकया बना कि जिस आदमी की नाक में से पानी निकला, वो बहुत बरस पहले की बात है, उसके बाद फिर आप सुल्तान मोहम्मद शाह हाथ नहीं छुमाते थे, लेकिन हम लोग ऐसा झुक जाते थे, मौला कंधे पे हाथ रख देते थे कि मैंने तुम्हारी दस्तबोसी कबूल की। कुछ भी नजराना रखना चाहिए। वो जमाने के अंदर आज जितना ये कनाडा में 1 सेंट है, ये 1 सेंट की साइज की दुअन्नी होती थी। हिंदुस्तान में जिन्होंने बहुत बरस गुजारे हैं उनको पता होगा, इतनी साइज की चांदी की दुअन्नी होती थी। और जितनी आज हमारे पास 10 सेंट की टिकी है ना, इससे जरा सी बड़ी चारानी होती थी। और आज जितना साइज हमारे क्वार्टर का है, इस साइज की अठन्नी होती थी। और 1 रुपया जो होता था, आज इस लूनी से लगभग 1.25 गुना ज्यादा बड़ा होता था, सब चांदी के। तो जब ये दस्त चुमाने के लिए जाया करते थे, मैं आपको 60 बरस की बातें सुनाता हूँ, 60, 70, 80 इसके भी पहले की। मौला के हुजूर में पांव के पास ट्रे पड़ी रहती थी। जो भी आदमी आते थे लाइन से, तो नीचे जो कुछ भी उसको रखना है वो रख के, बाद ऐसे भी लोग थे कि जो कुछ नहीं रखते थे, साहब के हुजूर में आके नमन करते थे, साहब हाथ रखते थे, दुआ देते थे। काली मोहल्ले में भजिए बनाने वाली एक बाई थी, एंटर हो तो राइट साइड में शीरिन बाई इसका नाम, इधर ये भजिए बनाया करती थी। 2 आने 4 आने के भजिए बेचे और बस अपनी रोजी कमावे, अकेली थी। मुझे मालूम नहीं कि उसकी फैमिली में कोई था, लेकिन देखा नहीं है कभी। उसके पास से हम लोग 1 पैसे के 1 आने के भजिए लेके खाया करते थे। जब भी मौला आने वाले हो गए तो वो पहले से मेहमानी करने की ताकत नहीं थी, दस्त चुमाते थे इसलिए कि चलो इस बहाने ही इमाम का हाथ लग जाएगा। 150 रुपए, 136 रुपए मेहमानी के, 14 रुपए फ्रूट के, 150 रुपए लेते थे। मामूली आदमी का काम नहीं था। कि फिर किसी दिन सुनाऊंगा कि 136 रुपए क्यों और 14 रुपए उसके फ्रूट के क्यों, उसकी भी एक वजह थी। हमारे मज़हब में कोई ऐसी चीज नहीं जिसके पीछे कोई भेद ना हो। तो इसने आधा आधा पैसा करके 2 आनी जमा की थी। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह के आने की जब टेलीग्राम आई और जमातों में पढ़ा गया कि मौला आएंगे, 1 आध महीना बाकी था, तो इसने इकट्ठे किए हुए पैसे किसी को दे के उसकी 2 आनी ली और अपनी पछेड़ी के छेड़े में इसको
5, 7, 6 अच्छी طرح سے گانٹھیں باندھی, اتنی سی دونی, 1 سینٹ جتنی, اور سینٹ تو زیادہ موٹا ہے, ٹھیک ہے, وہ اس سے آدھی پتلی ہوتی تھی. اتنی گانٹھیں مارنے کی ضرورت یہ تھی کہ بوڑھی بائی تھی بیچاری, کہیں گر نہ جاوے. مولا آئے, نہا دھو کے لائن میں کھڑی ہے, آہستہ آہستہ چلے جاتے ہیں. جب مولا کے حضور میں جانے کے لیے ایک بائی باقی رہ گئی تو اس نے اپنی گانٹھ اور پچھڑی کی کھولنی شروع کی. ابھی گانٹھیں 7-8 تھی, تب تک تو وہ بائی کو مولا نے دعا دی اور چلی گئی. اب ماں باپ اس کو دیکھتے ہیں. کیپٹن ماں اس کو پیچھے سے کہتی ہے جلدی کر شیرین بھائی, جلدی کرو. تو مولانا وہ بولے نا جلدی کرو, ایک تو مولا سامنے کھڑا ہے, ادھر اس کے ہاتھ کانپنے لگے, وہ کھول نہیں سکے. 66 میں مولا ڈوڈوما گئے. شاید کوئی ڈوڈوما والا بیٹھا, اس کو یاد بھی ہوئے گا. ایک بائی چین پہنانے کے لیے حضرت امام کو پاس آئی. ابھی ہماری عادت ہے نا کہ ہم تسبیح بھی لیتے ہیں تو ایسا ایسا کرتے رہتے ہیں, حالانکہ تسبیح کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور توبہ توبہ کرنا یا دعا کرتے وقت ایسا ایسا ہاتھ مت کرو تسبیح کے ساتھ, نبی کریم نے منع کیا ہے. اب وہ بھائی کی عادت تھی تسبیح پھرانے کی, اس کو چین پہنانی تھی, ہاتھ میں سونے کا چین ہے اور چلی آتی ہے, اور اس کو ایسا ہاتھ سے مسلتی رہی. جب مولا کے حضور میں آئی چین پہنانے کے لیے تو چین میں گانٹھیں پڑ گئی. مولا آرام سے ایسا کر کے بیٹھ گئے. کہا تو بوجھانی, اس نے جلدی سے چین لیا ماں کے ہاتھ سے اور کھولنے کی ٹرائی کی. ابھی مولا بیٹھا نا, ہم لوگ تھوڑے اتاولی ہو جاتے, گھبرا جاتے ہیں. کہا تو بوجھانی چین کی گانٹھیں نہ کھول سکے. مکھی نے لیا, وہ بھی نہ کھول سکا. ماں باپ مسکرا رہا, آرام سے بیٹھا ہے. کاؤنٹ وی ایم نظر علی نے لیا. کسی ایک آدمی, 4-5 آدمیوں نے بہت ٹرائی کی. مولانا حضرت امام نے کہا میرے کو دو. دیکھو, ہیو پیشنس, یعنی صبر سے کام لو, جلدی مت کرو. اتنا ہی کہا کہ ہیو پیشنس, ایسا کیا اور کھول کے رکھ دیا. میں نے یہ بات اس لیے کی آپ کو کہ مولا کے حضور میں بڑے بڑے گھبرا جاتے ہیں. اب یہ بیچاری شیریں بائی کا کیا قصور, ماں باپ اس کو کہتے ہیں چھوڑ دو اس کو. یہ اس نے آرام سے کچھ 3-4 منٹ نکل گئے. گانٹھ کھولی, دونی نکالی اور رو پڑی. رونے کا کارن یہ نہیں کہ لیٹ کرایا. رونے کا کارن اس کو پوچھا جب بعد میں تو کہتی ہے رونے کا کارن خوشی کی رونا تھا کہ میرے مولا نے یہ مجھے توفیق دی اس بوڑھی عمر میں. میں مانی تو نہیں رکھ سکی لیکن میری دونی قبول کی. اس نے یہ دونی نیچے رکھی اور ہاتھ باندھ کے ایسا رکھا. مولا نے ایک ہاتھ اس کے کندھے پہ رکھا, ٹھیک نہیں تھی ذرا. مولا نیچے جھک گئے اور وہ دونی اٹھا کے سب کہتے ہیں ہے جماعت, یہ دونی مجھے 2 کروڑ روپے کے برابر ہے. اور یہ اپنے کھیسے میں ڈال کے ماں باپ نے اس کو بہت دعا سی. ادھر تو بہت سے پیسے پڑے تھے, سونے کے پاؤنڈ بھی پڑے تھے, لیکن دونی لے گیا. عیسیٰ نبی نے کہا کہ یہ جو دونی ہے, یہ 2 پیسے جو ہیں اس کے 10,000 سے زیادہ ہے, اس لیے کہ اس نے تو 2-5 ٹکا دیا ہوگا, اس نے تو 100% اپنی موڑی دے دی. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ مولا کے دربار میں جو نیت ہوتی ہے نا, اگر یہ نیت سے ہم جماعت کی کوئی خدمت کریں کہ ذرا میرا نام نہ ہوئے یا میری شادی اچھی جگہ ہو جائے, تو یہ نیت کرنے سے جو کچھ بھی کرتے ہو اس کا ثواب ضرور مل جائے گا. مگر اصل چیز جو پھل ملنا چاہیے وہ نہیں ملتا. وہ تبھی ملتا ہے کہ جب آپ کو کوئی امید نہ ہو. ایک ہی چیز ہونی چاہیے, میں اپنے مولا کی خدمت کروں بس. مولا جانتا ہے, چھپا کے کرو گے نا کوئی نہیں دیکھتا, اور آپ نے چھپا کے کوئی خدمت کی ہے اس مولا کو پتہ ہے, بالکل پتہ ہے.
میری वाज़ों में बाज़ चीजें ऐसी होती हैं कि कई वर्षों के बाद मुझे याद आती तो कह भी दिया करता हूं। मेरा एक दोस्त था, मांडवी में रहने वाला, कच्छ मांडवी में, हाशिम भाई उसका नाम था। मैं किसी जगह बहुत बरस पहले ये वाज़ में जिक्र कर चुका हूं। हाशिम भाई बहुत प्यारा आदमी था, मौला का आशिक था, मालदार नहीं था लेकिन मोहताज भी नहीं था। 46 में डायमंड जुबली के टाइम पे हजारों मेहमानियां लोगों ने रखी और वो जमाना था कि मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह कुर्सी पे बैठे आके सामने पाठ के ऊपर मेहमानी पड़ी होवे और पाठ के सामने सारी फैमिली बैठी होवे। ये तरीका था। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह के साथ ये सिस्टम चला गया। उसने मेहमानी रखी। मौला कहते हाशिम तुम्हारी मेहमानी? जी खुदावन, तुमको मेहमानी रखने की कोई जरूरत नहीं थी। मैं हर 10 दिन तुम्हारी मेहमानी खाता हूं, 20 बरस से तुम्हारी मेहमानी खाता हूं, हर 10 दिन खाता हूं। 2-3 दफा रिपीट करके बोले। कहता खुदावन डायमंड जुबली का टाइम है, मुझे ऐसा हुआ कि मैं अपने मौला को मेहमानी खिलाऊं। बहुत दुआ सी, बहुत देर तक बातें करते रहे। हाशिम भाई मेरा दोस्त था। इधर मौला ने जो कहा कि हर 10 दिन तुम मेरे मेहमानी भेजते हो, तो मेरे दिल में कंप्यूटर शुरू हुआ। एक मेहमानी के 150 रुपए, हर महीने 450 रुपए। हाशिम भाई की हालत नहीं कि 450 रुपए महीने, इतनी तो उसकी आवक भी नहीं है, और ये हज़रत इमाम को मेहमानी भेजता है। लेकिन उसमें कौन सी चीज थी वो उस वक्त मुझे समझ में नहीं आई। मौला चले गए, सब काम काज पूरा हुआ। हाशिम भाई को मुबारक देने गया। मैं बोला भाई इधर, मुझे भाई भेद बताओ कि मौला कहते हैं हर 10 दिन मेरी मेहमानी, तुम मुझे मेहमानी भेजते हो। इधर मिशनरी साहब 20 बरस पहले मेरे बाप गुजर गए। इसमें उन लोगों के लिए भी, भाई बहनों के लिए कि जो मरहूम के पीछे दुआएं लेके आते हैं, उनके लिए इसमें बहुत अच्छा खुलासा है। इससे मेरे बाप गुजर गए, हमने 10वां किया, थार सुफरा अच्छी तरह से पका के लेके आए। जैसे कि हाजिर इमाम सचमुच हमारे घर पे खाने के लिए आवे, हम इस तरह तैयारी करते थे। थाला भर के जमात खाने ले गए, दुआ करे, मेहमानी दी। 20 दिन हुए तो मेरी माँ ने फिर इसी तरह से सारी मेहमानी का थाल बनाया, लेके गए। 30 दिन हुए, 40 दिन हुए। नॉर्मली 40 दिन के बाद बंद होना चाहिए, लेकिन 50 दिन हुए तो मेरी माँ कहती है हाशिम क्या फर्क पड़ता है, मौला कभी हमारा खाना खावे तो बरकत मिलेगी। 50 दिन हुए, 60 दिन हुए, और फिर ये सिलसिला चालू हो गया कि हर 10 दिन स्पेशल मौलाना हज़रत इमाम के लिए, शाफिर के लिए पका के थाला भर के ले जाए। बोले 20 बरस हुए मिशनरी साहब, हमने कभी भी हज़रत इमाम को ज़ाहिर बने लिखा नहीं है, हमने किसी मिशनरी भगत को कहा भी नहीं है। आज इसने 20 बरस के बाद रसीद दी है। 20 बरस से मैं 10 दिन तुम्हारी मेहमानी खाता हूं। उस धनी को हर चीज का इल्म है। छुप के किसी रूम के अंदर इबादत करोगे जिसको कोई देखता नहीं, मौला देखता है। ये चीज अगर हमारे दिल में उतर जाए, ये ईमान आ जाए, हम अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन हैं, हमारा ईमान तो है, लेकिन ईमान दुरुस्त होना चाहिए। ईमान दुरुस्त होना चाहिए। दुरुस्त ईमान में ये एक चीज है कि हज़रत इमाम, जिसको हम खुदावंद आलमीन का नूर समझते हैं, वो सब कुछ जानता है। ये ईमान है। अगर आपका ये ईमान है तो आपको मुबारक, आपका दर्जा तो फरिश्तों के बराबर हो गया। ये ईमान कि हज़रत इमाम सब कुछ जानता है, अगर आपका ये ईमान है दीनदारों, तो आपको मुबारक है, आपका दर्जा फरिश्तों जैसा है। इस एक चीज को पकड़ रखो। अगर आपने इस एक चीज को पकड़ रखा तो झूठ बोलते वक्त आपको ख्याल आएगा मेरा मौला सब कुछ जानता है। बदनजरी करने जाओगे तो अटक जाओगे, मेरा मौला सब कुछ जानता है। मैं किसी माँ बहन के ऊपर बदनजरी करूं? किसी के लिए हम निंदा या ईर्ष्या या हसद या बदगोई, जब भी कोई पाप का ख्याल आएगा,
اگر آپ کا یہ ایمان ہے کہ حضرت امام سب کچھ جانتا ہے اور حاشا للہ وہ سب کچھ جانتا ہے، وہ دلوں کے بھید جانتا ہے، کبھی یہ ایمان درجے کا ہو گیا تو آپ کو مبارک ہے، اسماعیلی مذہب کا ایسنس آپ نے چکھ لیا، آپ کا درجہ فرشتوں کے برابر ہے، آپ کا ہر قدم عبادت میں ہے، آپ کی ہر سانس عبادت میں ہے، کیونکہ ایمان کا یہ درجہ ہی سچا ایمان ہے۔ اور آپ جو کچھ بھی کرو گے، ظاہر میں کرو گے، باطن میں کرو گے، اس کو خبر ہے اور سچ مچ خبر ہے، اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی چیز نہیں۔ آپ میں سے کئی لوگ ایسے ہوں، اس بات کا ضرور ایکسپیرینس ملا ہوگا کہ مولانا حضرت امام کے پاس یا وہ بوڑھے آدمی کے جنہوں نے امام سلطان محمد شاہ کا ٹائم دیکھا ہے، انہوں نے کبھی نہ کبھی اس چیز کو اپنے ایکسپیرینس میں لیا کہ مولانا حضرت امام وہ چیز جانتا ہے جو ہمارے دل میں ہے، اس کو معلوم ہے۔ غلام حسین لاڈک یہاں بیٹھے ہیں، غلام حسین راجپال لاڈک، میں ان کی مہمانی میں ساتھ تھا، ان کے گھر ایک بچے کا جنم ہوا، گوما میں جنم ہوا، زمرہ میں امام کے حضور میں ہم جاتے تھے، ہم ساتھ ہی ایک بوٹ میں گئے، مولا کے حضور میں انہوں نے مہمانی رکھی، رستے میں بات کرتے ہیں بوٹ میں کہ اس بچے کا نام مولا مجھے کریم دیوے تو اچھا ہے، مجھ کو کریم نام چاہیے، اور مولا نے کریم نام دیا۔ ایسا ایک نہیں، ایسی بہت سی چیزیں خود میرے ساتھ بنی ہوئی ہیں، اس کو کوئی سی چیز چھپی ہوئی نہیں، مگر ہمارا ایمان ایسا ہونا چاہیے۔ اور دینداروں، اسماعیلی مذہب کے اندر حضرت امام کو اللہ کا نور مان کے دیکھو، اللہ جو ہے نا اس کا کوئی بدن نہیں ہوتا۔ ہم لوگ بہت دفعہ محبت کے اندر جس طرح سے مجنو کہہ دیتا ہے میں نے مجنو کو دیکھا نہیں لیکن لیلا کو دیکھا ہے، آپ لوگ ہنسنے لگے۔ ہر مجنو کی لیلا ہوتی ہے، میری بھی ایک لیلا ہے، اور میری لیلا میرا یہ مولا میری لیلا ہے۔ لیلا کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس کے لیے جان، کھانا پینا، سب دنیا کا سکھ دکھ بھول کے اسی کی خدمت میں پڑا ہے، جس کو اتنی محبت ہے کہ دنیا کی کوئی چیز اس کا سامنا نہ کر سکے، اسی کو لیلا کہتے ہیں۔ اور حقیقت میں لیلا کا نام بھی کچھ لیلا نہیں تھا، اور مجنو کا نام بھی کچھ مجنو نہیں تھا۔ مجنو کہتے ہیں دیوانے کو۔ مولانا حضرت امام خدا کا نور ہے، اور خدا نور ہی نور ہے۔ خدا کی ظاہر بھانے میں کوئی شکل، کوئی بدن نہیں ہے، کیونکہ جو چیزیں مٹنے والی ہیں وہ خدا نہیں ہو سکتی، اور نور کبھی نہیں مٹتا۔ مولانا سلطان محمد شاہ نے اپنے کپڑے بدل دیے اور اس کا نام کریم رکھا، مگر نور جو سلطان محمد کے اندر تھا وہی نور اس میں ہے، وہی نور علی میں تھا، وہی نور نبی میں تھا، وہی نور عیسیٰ میں تھا، وہی نور آدم میں تھا۔ اور جس آدم کو خدا تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے سجدہ کیا تو کیا فرشتوں نے کچھ بے ایمانی کی؟ خدا نے کہا کہ تم اس کو سجدہ کرو، حالانکہ یہ حکم کب ہوا؟ جب آدم کا پتلا تیار ہو گیا۔ آدم فلیش اور بلڈ میں تھے، یعنی شریر میں تھے، مگر جب اللہ نے اپنا نور اس میں وادیت کیا تو فرشتوں کو کہا کہ اس کو حکم کرو، سجدہ کرو۔ سجدہ کرنے کا صرف یہی نام نہیں ہے کہ آپ سر جھکا کے سجدہ کرو، سجدہ کہتے ہیں سبمیشن کو۔ سجدہ کا مطلب ہے، سر جھکا دینے کا مطلب ہے کہ میں تمہارے آدھین ہوں، میں اپنا آپ تمہیں سبمٹ کرتا ہوں، تم جو کہو گے میں مانوں گا، اس کا نام سجدہ ہے۔ اگر ہم نے زمین پہ ناک رگڑ کے سجدہ کر بھی دیا لیکن دل میں کفر ہے تو وہ سجدہ کس کام کا؟ سجدہ تو اپنے آپ کو سپرد کر دینے کا ہے۔ تن من دھن گر نے ارپن کی جے
आरती की जय निकलंक तनी तन मन धन। और ये इस्माइली जो मजहब सूफी मजहब है, ये मजहब हमको ये सिखाता है कि अपना तन मन धन उसको सुपुर्द कर दो। ये सजदा है, ये सबमिशन है, और इसके अंदर ये आता है कि वही सब कुछ है, इसके बगैर और कोई नहीं। इसके अंदर अपने आप की अपनी हस्ती को गुम कर दो। हमारा मजहब जो है ना, ये सूफी टाइप का मजहब है। सूफी मजहब के अंदर मुर्शद ही सब कुछ होता है, मुर्शद ही सब कुछ है। वो कहे रात के वक्त के अभी दिन है, तो मुरीद कहता है हाँ जी दिन है। वो ये आर्गुमेंट नहीं करता कि इस वक्त रात है और सरकार आप कहते हो कि दिन है, वो आर्गुमेंट नहीं करता। और मुरीद कभी भी अपने मुर्शिद से आर्गुमेंट नहीं करता। हाँ, खुलासा जरूर मांगता है, मौला मेरी समझ में ये बात नहीं आई, तो वो खुलासा देगा। लेकिन मौला के सामने हम दलील करें सरकार ये बात कैसे हो सकती है, तो पता मौला क्या करेगा, इमीडिएटली छोटा बन जाएगा। 1925 में ज़ांज़ीबार आए मौला, और सिर्फ ज़ांज़ीबार और टंगानिका आके मौला चले गए। मुंबासा का प्रोग्राम कैंसिल हो गया। यहां तक कि मुंबासा साहब उतरे भी नहीं, स्टीमर में ही बैठे रहे। उस वक्त एक अपना कौम का बड़ा आगेवान मौला के साथ स्टीमर में आया। सब दुनिया भाने ठीक नहीं थे, तो उसको कहा कि तू मेरे साथ मुंबासा तक चल। भले साहब डे ब्रेक फ्रेंच स्टीमर थी, निकली अर्ली मॉर्निंग, अंधेरा था। सूरज थोड़ा ऊपर आया, कैप्टन आया नीचे, साहब लाउंज में बैठे थे। सलाम किया, योर हाइनेस चलो मेरे साथ ब्रेकफास्ट खाएं। मौला ने इस आदमी को भी साथ लिया। ब्रेकफास्ट के टेबल पर बैठे, मौला ने 2-4 छींके मारी। वैसे भी फ्लू जैसा सुल्तान मोहम्मद शाह को हे फीवर की बहुत दफा बीमारी रहती थी, यानी रिपीटेडली कई वर्षों तक रही। हे फीवर में ये होता है ऐसा ही कि नाक में से पानी निकलता है पतला पतला, आंखें लाल हो जाती हैं और छींकें बहुत आती हैं। तो जब भी ब्रेकफास्ट के टेबल पर बैठे तो 2-4 छींकें मारी, थोड़ा नाक में से पानी भी निकला, साफ किया, सब बैठे। और जब भी सर्विस चालू हुई तो ग्रेप फ्रूट आया। ये कहते मौला आपको हे फीवर है, ये ग्रेप फ्रूट आपके लिए अच्छा नहीं। सब ने हटा दिया। भाई तू किसके साथ आया है, वो कौन है, क्या उसको पता नहीं? जिसको हम अल्लाह का नूर मानते हैं उसमें इतनी अकल नहीं कि मैं ये खाऊं कि ना खाऊं। मगर इसने जब कहा कि साहब आपके लिए ठीक नहीं, साहब ने हटा दिया। साहब ने कोई आर्गुमेंट नहीं किया। इसके दिल में यह हुआ, इतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा गुरु मुर्शिद, हमारा इमाम, लोग कहते हैं इसको सब कुछ पता है, ये भी पता नहीं है कि इसको ग्रेप फ्रूट नहीं खाना चाहिए। ईमान जो था ना वो 50% हो गया। थोड़ी देर के बाद पोरीज आई, तो साहब उसको पूछते हैं मैं पोरीज खाऊं? गरम गरम पोरीज थी, कहते हाँ सबके लिए भले खा लो। फिर कुछ भी बात आवे कोई भी चीज, तो साहब उसको पूछे मैं खाऊं? वो कहे हाँ खाओ, तो सब खावे। कभी वो कहे नहीं खाओ, तो सब अल्लाह नहीं खावे। उसका ईमान शेकी हो गया। वो चीज निकल गई कि वो सब कुछ जानता है, जो बीमारों को दवाइयां देता है और दुआएं देता है, जिसके मुंह से निकले हुए लफ्ज अमर हो जाते हैं, जिसके कहने से हाथ रखने से हम पाक हो जाते हैं। हमारा ईमान किधर चला गया? वो हमारी परीक्षा करता है। मुंबासा तक सब इसी तरह बिहेव करते रहे, और मुंबासा जब भी उतरने लगा वो तो साहब कहते हैं मेरे साथ पोर्ट सईद तक मुझे छोड़ आओ ना। तो अच्छा साहब, तो साहब को पोर्ट सईद तक छोड़ के आया। फिर वापस आया। जब वापस आया यारों दोस्तों में बताया, अरे तुम लोग बुद्धू, इसको ये आगा खान को तुम इमाम और खुदा और ये वो मालूम नहीं क्या बोलते हो, इसको इतना पता नहीं है, छींके मारता हूँ और ग्रेप फ्रूट खाता है। हालांकि ग्रेप फ्रूट अगर आज की नजर से देखो तो विटामिन सी उसमें बहुत है, वो अच्छा है, मगर इसने कहा नहीं खाओ, तो सब कहा नहीं खाना। मौला के सामने कभी दलील नहीं करना,
आर्गुमेंट कभी नहीं करना, हमारा मजहब ऐसा है। और अगर कुछ पूछे तो हमारा पहला ये होना चाहिए, खुदावन तेरे को सब रोशन है, हाँ लेकिन तुम बोलो तो फौरन बोलो। मगर इमाम के हुजूर में बहुत अदब हिम्मत से रहना चाहिए। मैं आपको ये अर्ज कर रहा था कि जो कदरदान होते हैं वो खुदा ताला की उस नाम और सिफत को अपने दिल में रखते हैं। एक दूसरे की कदर करो, एक दूसरे का मान रखो, इज्जत रखो। अगर किसी ने कुछ भी छोटा काम किया है आप जरूर उसकी कदर करो, इससे यूनिटी भी बढ़ती है। अरे घर में बच्चा है, छोटी छोटी पिल से, लकड़ी के टुकड़े से, कागज के टुकड़े से, कपड़े के टुकड़े से खेल रहा है और कभी वो आया है डैडी डैडी ये एक जानवर का नाम लेके कह दे ये फलानी चीज है, हालांकि वो है नहीं, तो डैडी कह दे हाँ हाँ बराबर है। इससे बच्चे का दिल बढ़ता है, बैठ मुझे काम करने दे, तो बच्चे का दिल छोटा हो जाता है। बच्चे की भी कद्र करो, बड़ों की कद्र करो, छोटों की कद्र करो, बराबर वालों की कद्र करो, सबकी इज्जत करो, सबकी कदर करो, सबके लिए भलाई के ख्याल पैदा करो। इससे यूनिटी बढ़ती है, मोहब्बत बढ़ती है और ताकत बढ़ती है। मैं उनको मुबारक देता हूं कि जिन्होंने ये जमात खाना बनाने के अंदर कुछ भी काम किया है, खुदा उनको दो जहान में इसका नेक बदला देवे। हजरत इमाम के दरबार के अंदर हम लोग जब आके बैठते हैं तो हम हजरत इमाम के रूहानी बच्चे हैं। आज मैं आपके पास हाथ जोड़ के कहता हूं, गए 30-35 बरस से मैं दुनिया के अंदर घूमता रहा, इससे पहले घूमता रहा, मगर 30-35 बरस से मैं एक चीज जमातों में देखता रहा हूं, हमारी निंदा बढ़ गई है, क्रिटिसिज्म बढ़ गया है, बदगोई बढ़ गई है, बदियां बुराइयां बढ़ गई हैं, हमारी यूनिटी कमजोर हो गई है, हमारे ख्यालात कमजोर हो गए हैं, बहुत हालतों में हमारा ईमान कमजोर हो गया है। ये इसलिए कि हमने अपने मजहब को अपने दिल और प्रेम से समझा नहीं। इसमें 2-3 बातें और भी हैं। एक बात यह है, ये याद रखना, मैं आपको रिपीट करके ये बात कह रहा हूं, बहुत दफा कहा है, और वो ये है हमारी दसवंध बराबर होनी चाहिए। जहां दसवंध की खामी होगी वहां बहुत सी बदियां बुराइयां आ जाएंगी। दसवंध की खामी हो जाने से हमारे ख्याल बिगड़ जाते हैं, और जब हमारा ईमान जरा भी कमजोर हो जाता है तो बेईमानी की बातें हमको बहुत जल्दी अट्रैक्ट करती हैं और रहा सहा ईमान बिगड़ जाता है। इमाम के ऊपर वो हमारा ईमान, इस्माइली मजहब की नजर से हमारा इमाम खुदा का नूर है, वो जमीन और जमान की हर शय को जानता है। अपना ईमान इस दर्जे का रखो, मौला को सब पता है, वो भले किधर भी बैठा है मगर हाजिर नाज़िर है। ये ईमान दर्जे का करने से हमारे आमाल अच्छे होते हैं, हमारे अंदर नेकी पैदा होती है, हमारे मन के अंदर सफाई आती है, हमारे विचार पवित्र बनते हैं। और इसको टेका देने के लिए, इस चीज को मजबूत करने के लिए दसवंध बराबर होनी चाहिए। दसवंध हमारे मजहब की एक बहुत बड़ी आला दर्जे की अमल की चीज है, बल्कि हमारे मजहब का पाया है। 2 पाए हैं, 2 पिलर्स हैं। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्वतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तुम्हारे मजहब के 2 पिलर्स हैं। एक तो ये कि तुम 3 वक्त की दुआ बराबर पढ़ो, और वो भी जमात के साथ पढ़ो, मगर किसी वजह से, मजबूरी की वजह से, मन की वीकनेस के कारण से नहीं, या कोई बहाने के कारण से नहीं, सचमुच कोई अगर ऐसा मामला बन गया है, नहीं पहुंच सकते जमात खाने, तो जिधर भी हो दुआ पढ़ लो, जिधर भी, रास्ते में, जंगल में, घर पे, दुकान पे, कहीं भी। दुआ का वक्त आपको तो मालूम है कि 7 बजे या 7:30 बजे होता है। 7 और 7:30 के दरमियान जो भी आपके जमात खाने में, जिस जमात खाने में आप जाया करते हो, कभी उधर 7:30 बजे का टाइम है तो 7:30 बजे पढ़ लो, 7 का टाइम है तो 7 बजे पढ़ लो। 10-20 मिनट ऊपर नीचे हो जाने से कोई नुकसान नहीं, मगर बन सके तो उसी वक्त के ऊपर दुआ पढ़ लो। अगर आप दुआ नहीं पढ़ सकते
تو حضرت امام کہتے ہیں اس وقت تم نیت کرو 7:30 بجے دعا کا ٹائم ہے، اپنے دل میں کہو مولا دعا کا وقت ہے لیکن میں مجبور ہوں پڑھ نہیں سکتا، یا علی تو میری نیت قبول کر، میں فرصت سے دعا پڑھ لوں گا، آپ کی دعا قبول۔ لیکن میں یہ کہوں کہ آپ کی دعا قبول تو اس کے بعد دعا پڑھنا، ایسا نہ بولنا ابو علی نے کہا تھا دعا پڑھنے کی ضرورت نہیں، دعا قبول، دعا پڑھنا، لیکن یہ نیت کرو ضرور، کہیں بھی ہو دعا کے ٹائم پہ نیت کرو، بلکہ دعا پڑھ سکتے ہو تو دعا پڑھو، جماعت خانے جا سکتے ہو تو جماعت خانے جاؤ۔ مولانا سلطان محمد شاہ فرماتے ہیں ایمان کا پہلا پایا یہ ہے کہ تم 3 وقت کی دعا برابر کرو۔ مجھے معاف کرنا، جادوگر نہیں ہوں، سینسیٹیو ضرور ہوں، ریسپٹیو ہوں۔ اس جماعت کے اندر آدھے لوگ ایسے ہیں کہ جو دعا برابر نہیں پڑھتے۔ میں حاشا للہ حضر امام کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، مجھے ایسی وائبریشنز آتی ہیں کہ اس جماعت خانے میں ایسے لوگ ہیں، 10-20 نہیں ہے، 50% لوگ ہیں کہ جو 3 دعائیں برابر نہیں پڑھتے۔ میری عاجزی ہے آپ کے پاس، آپ 3 وقت کی دعا برابر کر کو 1 برس تک دیکھو، آپ کو فائدہ ہوتا؟ برابر دعا پڑھو، مجبوری ہے تو مولا معاف کرتا ہے، لیکن 3 وقت کی دعا پڑھو، دیندار جماعت خانے روز آؤ، اس مولا کے قدموں میں آ کے سر جھکاؤ۔ یہ 2 دن کی دنیا ہے، یہ تو فنا ہونے والی ہے، اور دنیا کبھی کسی کا ساتھ نہیں دیا، نبیوں کا بھی نہیں، اماموں کا بھی نہیں۔ ہمارا ساتھ کیا دے گی دنیا؟ دنیا کی موج مزہ، موہ ممتا مایا گناہ کی طرف اپنے خیالوں کو لگا کے ہم اپنی آخرت خراب کرتے ہیں۔ ہمیں مرنا ہے، ایک دن ضرور مرنا ہے، اور کون کبھی مرے گا کسی کو پتا نہیں ہے، چھوٹے بھی مر جائیں گے، بڑے بھی مر جائیں گے، تندرست بھی مر جاتے ہیں، بیٹھے بیٹھے ہارٹ فیل ہو جاتا ہے۔ مولا جانتا ہے کہ کس کا اینڈ ٹائم ہے، اس لیے ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے وہاں جانے کے لیے۔ مولانا امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ کا ایک فرمان ہے، مولا فرمایا ہر انسان کو، بھلے وہ کافر بھی ہوئے، اس کو 40 دن پہلے اس کی موت کی نوٹس ملتی ہے۔ ہر انسان کو بلا شبہ، اگر وہ مومن ہے، کافر ہے، کم ہے، نہیں زیادہ ہے، مگر اس انسان کو 40 دن پہلے موت کی نوٹس ملتی ہے، مگر لوگ سمجھتے نہیں۔ مومن کو اشارہ جب بھی ملتا ہے تو فوراً سمجھ جاتا ہے، لیکن 40 دن پہلے نوٹس ملتی ہے، 40 دن کی فرصت ملتی ہے کہ وہ تم اپنا پیٹی بسترا باندھ لو، تمہاری ایروپلین آنے والی ہے، لیکن چھیلے دم تک جب وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، اور جب وہ آ جاتا ہے سامنے کھڑا ہو کے تو اس وقت ہم گھبرا جاتے ہیں۔ قرآن شریف میں لکھا ہے پھر وہ عاجزی کرتا ہے، فرشتے کو کہتا ہے اللہ کو کہو مجھے تھوڑی فرصت دے، قرآن پاک میں ہے، وہ اللہ کو کہو مجھے تھوڑی فرصت دے، لیکن کبھی اللہ رحم کر کے خدا قرآن میں لکھتا ہے اس کو کبھی فرصت دے بھی دیتا ہے تو وہ پھر بھول جاتا ہے۔ ہمارا حال ایسا ہی ہے۔ افریقہ کے اندر ایک بڑے کنجوس مکھی چوس نے، بہت بڑا آدمی تھا، وارث کا ٹائٹل تھا، ظاہر بھانے مولا کے دربار میں اس کے بڑے یعنی انفلوئنس تھا۔ اس کے پاس اس زمانے میں ٹائم نہیں دیتا لیکن لگ بھگ 60 برس کی بات ہے، اس نے اپنی ساری دولت بیاج سے اکٹھی کی، کام نہیں کیا، بیپار بھی نہیں کیا، بیاج کے اوپر ہی وہ نبھتا رہا۔ ایک دن بیمار پڑا، کچھ وقت اس کو ایسا خیال آیا، سبز علی مشنری جب ہی گئے 37 میں تو اس کو کہا کہ تو تھوڑی سی خیرات کر، مگر اس نے درکار نہ کی۔ کچھ ٹائم کے بعد بیمار پڑا تو اس کو موت یاد آئی، کہتے بچوں کو بلایا کہ میں تم کو ساکشی کر کے کہتا ہوں مولا میرے کو تندرستی دے دے تو میں ایک اسکول بناؤں گا۔ تندرستی مل گئی، کہاں کی اسکول؟ بھول گئے۔ 2-3 برس کے بعد پھر بیمار پڑا، اور اتنا سخت بیمار پڑا کہ ڈاکٹر نے تو اس کو بہت ڈرایا، اور یہ ایسا ڈرا کہتا یا مولا اس وقت تو مجھے معاف کر دے، لیکن اب میں تمہیں لازم کہتا ہوں مجھ کو ابھی بچا دے، میرا یہ کام پورا ہو جائے پھر میں تیار ہوں۔ اچھا ہو گیا،
اچھا ہو گیا سبز علی مشنری اس وقت افریقہ میں تھے، اس کو کہا کہ میں اتنی رقم دیتا ہوں اور مولا اتنی رقم سامنے دے تو ادھر اسکول بنایا جائے. بہت خوش ہوا، مولا کے پاس عرض کی، مولا نے دعا سیز فرمائی، وہ رقم آ گئی جمعت خانے میں. اب جو پلان وغیرہ بنایا گیا، جو کہ پلان پہلے سے تیار تھا، اسٹیمیٹ نکلوایا تو 1.5 لاکھ کا خرچ ہوتا تھا. اس نے 50,000 دیے تھے، 50 مولا نے دیے. تو مولا نے سبز علی مشنری کو اس کے پاس بھیجا، اس کو بولو کہ دیکھیے تیری امید ہے تو 50 مولا نے دیے ہیں، ابھی 50 کرتے ہیں تو 25 تم دے اور 25 مولا دے دے گراٹ کے. کہتا ہے میں نے اپنی جو کچھ بھی دینا تھا دے دیا، ابھی مولا کو جانے، مولا اپنا کام جانے. مولانا سلطان محمد شاہ ہنس پڑے، اچھا تیری مرضی. باقی کے اوپر کی رقم کے 50,000 مولا نے دیے، یعنی اس کے 50 اور مولا کا 1 لاکھ پن دیا، اور اس کے تھوڑے ٹائم کے بعد گزر گیا. کہنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ جب دنیا کی محبت ہمارے دل میں بیٹھی ہوتی ہے تو پھر ہم کو مولا کی محبت یاد نہیں آتی. مولا کی محبت آتی ہے، دروازے پہ کھڑی رہتی ہے، کیونکہ اندر بیٹھنے کی جگہ ہوئے تو وہ محبت اندر آوے. اندر تو گند بھرا ہوا ہے دنیا داری کا، دنیا کی موہ ممتا مایا کا، کھانا پینا، مزے کرنا، عیش کرنا، اور عیش کے کتنے رستے ہیں ہمارے پاس کے حساب بگڑ کے مولا یاد ہی نہیں آتا. کبھی کبھی ٹی وی کھولو تو کوئی ایسی چینل آتی ہے، اتنی دھم پچھاڑ ہوتی ہے تو میں سوچا کرتا ہوں یا مولا یہ کیسے جیو ہوئیں گے کہ جن کو نہ دنیا کا پتہ ہے نہ دین کا پتہ ہے، خدا یاد ہی نہیں آتا. ہم اسماعیلی ایسے نہیں ہیں، ہم خدا پرست ہیں، ہم خدا کو ماننے والے ہیں، اور ہمارے باپ داداؤں نے اس مولا کو ڈھونڈ کے قبول کیا، بلکہ پیروں کی رحمت سے ہم کو یہ مولا ملا. اب یہ گھر جو ملا ہے ہم لوگ بہت خوش نصیب ہیں. دنیا کے اندر غیروں میں، پر قوم کے اندر دینداروں ایسے کچھ لوگ ہیں کہ جو اس دھنی کو جانتے ہیں، جو بہت اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں اور امام کو ملتے گلتے رہتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ کون ہے. ہمارے جیسا ایمان نہیں ہے کہ اس کو خدا کا نور سمجھ کے قبول کر لے گئے، لیکن وہ اس کو اتنا تو کہتے ہیں کہ ساری دنیا میں اس جیسا دوسرا انسان نہیں ہے، جس کو ہم عربی زبان میں کہتے ہیں خیر البشر، یعنی تمام انسانیت میں بیسٹ. اور یہ رسول اللہ کا لقب ہے خیر البشر. اور حضرت امام سچ مچ رسول اللہ کی جو عادتیں تھیں وہ اس کے اندر ہیں. وہ بڑا رحیم ہے. تو میں آپ کو عرض کر رہا تھا دینداروں کہ خدا جو ہے وہ شکور ہے، قدردان ہے. قدر کرو ایک دوسرے کی، ماں باپ کی قدر کرو، یعنی عزت کرنا بھی قدر کرنا ہے. ماں باپ کی عزت کرو، شوہر بیوی آپس کے اندر ایک دوسرے کی عزت اور توقیر رکھیں، ایک دوسرے کا درجہ ہے. بچے ہیں ان سے بھی یہ سمجھ کے کہ وہ چھوٹے بچے ہیں نہیں، ان سے بھی اچھی طرح پیش آؤ، بھائی بہنوں سے اچھی طرح پیش آؤ، میٹھی زبان سے پیش آؤ. رسول اکرم فرماتے ہیں کہ اگر تم مومن کسی کو دیکھ کے اگر تم مسکرا دیتے ہو تو یہ بھی ایک نیکی ہے. بھائی بھائی کو جو بھی ملو تو ہنس کے ملو، خوشی سے ملو، منہ بنا کے بگڑ کے نہیں، اریٹیشن ہو کے نہیں. اریٹنٹ نہ بنو، توچھڑے نہ بنو، میٹھے بنو، اچھے بنو، بھاونا والے بنو. ہمارے اندر غصہ، ہماری بڑائی، ہماری عرشا، ہمارا حسد، ہمارا سیلفش بنا، ہمارا گریڈ، یہ جو دنیا کی جو بدیاں برائیاں ہیں، اسماعیلی مذہب اس کو نکالنے کے لیے آیا ہے. یہ چیز ہمارے دماغ میں وویک کی طرح، ڈسپلن کی طرح ہونی چاہیے. سچا سائیاں کو نس دن سرے وہ. تو میں آپ کو عرض کرتا تھا کہ ہمارے مذہب کا ایک پایا یہ ہے کہ 3 وقت کی دعا برابر پڑھو، اپنے بچوں کو بھی پڑھاؤ. اور دوسرا پایا ہے وہ دسوند کا ہے. دسوند بنا دین نہ جانو، پھل سوئی نہ پھلے. دسوند نہیں دو گے یا جان بوجھ کے ادھورا دو گے تو پھر کہتے ہیں تمہارا جو پھل ہے وہ پکے گا نہیں، مطلب کہ نیکیاں کرو گے وہ پھلے گی نہیں. جو آدمی حاضر امام کا مال کھا جاوے وہ آپ کا میرا مال چھوڑے گا، وہ تو چوری کرے گا، ضرور کرے گا.
उसको जब भी कोई मौका मिलेगा बदी बुराई करने का, चोरी करने का, वो करेगा। हर वक्त तो ऐसा नहीं होता, लेकिन कभी कभी दिल दुखता है। कभी कोई आदमी मुझे सुनाता है, मिशनरी साहब मैंने फलाने इस्माइली भाई से भागीदारी की, लेकिन वो दगा करके चला गया। और ये बात सच है कि इस्माइली की भागीदारी नहीं चलती। और जहां जहां भी मैंने ये बातें सुनी और अंदर रह के जब तपास की तो मुझको ये क्लू मिला कि दसवंत बराबर नहीं थी। याद रखो दीनदारों, आपको अगर सचमुच किसी के साथ भागीदारी करनी है, आप उसका हाल देखो कि रोज जमात खाने 3 वक्त की दुआ पढ़ता है, बराबर दसवंत देता है। उसको किसी दिन कर्जा दे दो, जानबूझ के थोड़ा कर्जा दे दो, और वो कर्जा आपको बराबर लौटाता है कि नहीं लौटाता, ये एक क्लू है समझने का कि ये आदमी भागीदारी के लायक है कि नहीं। ये बहुत जरूरी है। हमारी जमात के अंदर भागीदारी चलती है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मोस्टली टूट जाती है। हम एक दूसरे के ऊपर एतबार नहीं कर सकते, एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं है, और अगर भरोसा करते हैं तो उसमें बेईमानी हो जाती है, डिसऑनेस्टी हो जाती है। ये बदियां बुराइयां हमारे इस्माइली मजहब में बराबर नहीं है। हमको सच्चा होना चाहिए, पक्का होना चाहिए, और इस सच्चाई और पक्काई के अंदर अगर हमको दुख तकलीफ भी आ गया तो वो कबूल कर लो, लेकिन दूसरे का माल नहीं खाना। भूखे रहना अच्छा, लेकिन चोरी की बिरयानी अच्छी नहीं। डॉक्टर इकबाल ने एक शेर कहा है, इतना प्यारा शेर है। डॉक्टर इकबाल अपनी रूह को एक बर्ड बोलते हैं। रूह बर्ड है कि जो उड़ जाता है, तो इस बर्ड का नाम उन्होंने रखा तायर लाहूती, यानी डिवाइन बर्ड। और हकीकत में हमारी जो रूह है वो एक बर्ड की तरह उड़ती है, इबादत में भी उड़ती है। तो कहता है कि ऐ तायर लाहूती, ऐ मेरी आत्मा, उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। उड़ने की जो ताकत है, ऐसा खाना खाने से कि उड़ने की ताकत घट जाए, उस खाना खाने से मौत अच्छी। जिस रिज्क के खाने से खराब ख्याल आने, जिस रिज्क के खाने से इंसान बेईमान बने, जिस लुकमा खाने से इंसान बददिमाग हो जाए, जिस लुकमा खाने से इंसान के अंदर डिसऑनेस्टी आ जाए, स्वार्थवृत्ति आ जाए, दूसरे का हक छीन ले, अल्लाह उसको याद न आवे, मौत उसको फरामोश हो जावे, दीनदारों उस आदमी से बचो। गुरपीर सदरुद्दीन माँ बाप हमको एक दुआ फरमाया करते थे, और वो दुआ हमारी 3 वक्त की दुआ में पढ़ी जाती थी। मैं हर रोज वो दुआ मांगा करता हूँ। कहा हुआ मैंने अपनी आवाजों में, सदरुद्दीन कहते हैं, दुआ मांगो नियत खैर जी, इलाही तो खैर करिए, आखिरत जो खैर करिए, हित मान खैर करिए, 8 पहर 64 घड़ियां खैर सलामती से गुजारिए, वाटे घाटे राह मुसाफरिए, राहिए दरगाहिए, पंजे भाइए इश्कदारिए, जुमले जुमात जो खैर करिए, आले नबी औलाद अली जो खैर करिए, याली रखी जालिम जे जुल्म कना, याली रखी शर शैतान कना, याली रखी तिनी कना, जिनी के तोजी सांझाना है, याली तो खैर करिए। सब कुछ कवर हो गया। अच्छी नियत की, खैर की, नेकी की, भलाई की दुआ मांगो, ये अनाउंसमेंट है। फिर कहते हैं इलाही तू खैर करिए, ऐ खुदाया तू हमारी भलाई कर। खैर का मतलब भलाई, आकबत में हमारा भला होवे ऐसे काम करवा। हित यानी अभी प्रेजेंट, और मांद फ्यूचर में हमारा भला होवे, दीन और दुनिया में हमारा भला होवे। 8 पहर और 64 घड़ियां, 8 पहर होते हैं हकीकत में, लेकिन फिर भी 64 घड़ियां के 8 पहर में आधी पाक घड़ी भी खराब न जावे, इसके लिए घड़ियों का नाम भी बांध दिया। 24 आवर्स के अंदर 64 घड़ियां होती हैं, 8 पहर होते हैं, और हर पहर के अंदर 3 आवर्स होते हैं। तो फिर अर्ज करते हैं मौला के पास
کہ 864 घड़ियां खैर सलामती से गुजारिए, भलाई से निकले और सलामती से निकले। जो आदमी अपने मोमन रास्ते पे मुसाफरी कर रहे हैं, चल रहे हैं, इस वक्त घर पे नहीं है, वाटे और घाटे जो घर में बैठे हुए हैं, यानी दोनों के लिए राह मुसाफरी हैं, जो मुसाफरी पे गए हुए हैं, दूर हैं। 864 घड़ियां खैर सलामती से गुजारिए, वाटे घाटे राह मुसाफरिए रहिए दरगाहिए। ए मौला, तेरे जो हुजूर में रहने वाले हैं वो दरगाही, और वो लोग जो तेरी तरफ से वाज करने के लिए या झोली लेने के लिए या नसीहत करने के लिए तेरे मैसेंजर के तौर के ऊपर गए हुए हैं, उनको राही कहते हैं। ये राही का टाइटल उधर से आया। पंजे भाई हैं, वो तमाम पंजे भाइयों की भी भलाई होवे। इश्कदारी हैं जो तेरे से प्रेम रखते हैं, बोला उनकी भलाई होवे। जुमले जमात जो खैर करिए, सारी दुनिया की जमात को जुमलो जमात कहते हैं, इसको गत कहते हैं। जो जमात खाने में हाजिर बैठे हैं ये गत है, मगर जब आप जुमले जमात कहो तो सारी दुनिया की जमात आ गई। जुमले जमात जो खैर करिए, आले नबी औलाद अली जो खैर करिए, तेरे घर में तेरे बेटे हैं, तेरी बीवी है, तेरे भाई हैं, तो हजर इमाम की जो फैमिली है वो आले नबी है, उनकी भी भलाई मांगता हूँ। और फिर याली रखी जालिम जो जुल्म करना, रखी शर शैतान करना, न रखी तनी करना जिन्हें के तजीस्तान जाना है। ऐसी अच्छी दुआ है, मौला से हमेशा मांगो। इमाम के हुजूर में आजिज़ी करो, विनती करो, 3 वक्त की दुआ बराबर पढ़ो दीनदारों, और अपने औलाद को सिखाओ। ये ईमान को कायम रखने के लिए एक जरिया है। मौला सुल्तान ऊंचा फरमाया, और कोई रास्ता नहीं है तुम्हारे ईमान की सलामती का, कोई नहीं, सिवाय इसके कि तुम 3 वक्त की दुआ बराबर पढ़ो, 10 वक्त बराबर पढ़ो। 2 मौला कहते हैं इंशाअल्लाह तुम्हारा ईमान मजबूत होगा, और ईमान मजबूत करने का यही एक तरीका है। और ईमान जैसा ही मजबूत होगा तो वो बढ़ेगा। बीज को रोक दो, बराबर पानी दो, खातर दो, वो जरूर फलेगा और बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा। अच्छे विचार आएंगे, अच्छे ख्याल आएंगे, भलाइयाँ मिलेंगी, अच्छा स्वभाव होगा, हमारा बिहेवियर अच्छा होगा, हमारा एटिकेट अच्छा होगा, हमारे मैनर्स अच्छे होंगे, हमारे विचार पवित्र पाक होंगे, हमारी जिंदगी के अंदर डिसिप्लिन आएगा, और ये डिसिप्लिन हमारी आत्मा को भी असर करेगा। हमारी तमाम जमात के अंदर, जैसे मैं बार बार रिपीट करके कह रहा हूँ कि एक दूसरे की कदर करो, एक दूसरे की इज्जत करो, एक दूसरे का मान करो, एक दूसरे को मोहब्बत से देखो, एक दूसरे की मदद करो, एक दूसरे का काम करो। हमारे मजहब की ये खूबी इमाम फरमाते हैं कि जब भी तुमको कोई आदमी थोड़ी मदद के लिए बुलावे तो मौला फरमाया गो आउट ऑफ योर वे एंड हेल्प हिम। ये हमारे मजहब का तरीका है। सिर्फ वही वॉलंटियर्स नहीं कि जो इधर काम करते हैं, सच पूछो तो हम आदमी सब कुछ वॉलंटियर है, हम हर वॉलंटियर है, हर एक इस्माइली बच्चा वो वॉलंटियर हमसे ज्यादा काम करते हैं। उन्होंने अपना टाइम दिया है, अपनी मेहनत दी है, मगर फिर भी सारी जमात के अंदर ऐसे लोग भी कि जो झाड़ू निकालते हैं, थम बासन धोते हैं, नाली का काम करते हैं, अपनी ड्यूटी पे खड़े होते हैं, इधर सफाई करते हैं। एक या दूसरे तरीके से, कोई भी तरीके से इमाम के घर की खिदमत की जाए, अगर वो एटम बराबर भी है तो वो वेस्ट नहीं जाएगी। आपने देखा कि किसी बच्चे ने कुछ ऐसा पीपी खा के, चॉकलेट खा के कागज फेंक दिया है, आप देख के चले जाओ, ये ठीक नहीं, आप उसको उठा लो, डस्टबिन में डाल दो, ये भी आपकी नेकी होगी। आपने देखा कि जमात खाना किसी और तकलीफ में आए, यानी कि गंदा हो गया, उसको साफ कर डालो। अगर जमात खाने में कोई चीज की जरूरत है और आप आते हो, हमारी कौम के अंदर बहुत है, पैसा देने की बात बड़ी इजी है, हमको बहुत आदमी मिल जाते हैं उम्मीदवार, ये भी शुक्र है मेरे मौला का, ये अच्छी नीयत है। लेकिन साथ साथ पहली वस्तु ये है, 10 अपने कमानी में से माले वाजिब बराबर अदा करो, और 10 की लज्जत खाओ, 10 के मजे उठाओ, 10 की बरकतें देखो, 10 की ताकतें देखो, 10 की रहमतें नजर आएंगी तो अजब हो जाओगे। 10 हमारे मजहब का पाया है, जैसे 3 वक्त की दुआ, ये 2 चीजों के ऊपर ईमान टिका हुआ है। और हर चंद रात को इमाम जो ये फरमान भेजा और पढ़ते रहते हैं, उसमें यही है। उसमें एक चीज क्या है कि 2 मिनट भी दुआ पढ़ो, कभी ज्यादा वक्त नहीं है,
تو 2 منٹ بھی مگر دعا پڑھو. دعا پڑھنے کا مطلب کیا ہے کہ ہم اپنے مولا کے ساتھ ٹیلی فون کر کے کنیکشن کرتے ہیں. مولا کو یاد کرنے سے ہمارا کنیکشن جڑتا ہے, اس کی انرجی میں سے ہم کو انرجی ملتی ہے اور ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے. مولا ہمیں برکتیں دیتا ہے. سکھی آباد رہو, دین میں دنیا میں برکتیں ملیں, رحمتیں ملیں, مولا کی خوشیاں ملیں, آبادی ملے, سکھ ملے, ظاہر باطن میں نور ملے, ایک دوسرے کی محبت ملے, 10 سکریت میں پورے رہو, دعا پڑھنے میں پورے رہو, مولا کی محبت میں مست رہو, تمام آفت بلائیں دور رہیں, بدیاں برائیاں دور رہیں, آپ کے دشمن دفاع ہوئیں. دشمن کے اندر غیر نہیں سمجھنا, ہمارے من کی بدیاں برائیاں دشمن ہیں. مولا ہم کو نیک توفیق دے وے, نیک اعمال کرنے کی طاقت دے وے. مولا وہ کام کرائے کہ جس میں تو مولا راضی ہوئے. مولا کی فرمان برداری میں رہیں. مولانا حضرت امام آپ کی ہر نیک امید پوری کرے. مولانا حضرت امام آپ کو سکھی آباد کرے. ایسے